16 दिसंबर को बांग्लादेश अपनी आज़ादी की गोल्डन जुबली मनाता है। निफ सदी गुजरने के बावजूद बांग्लादेश की तहरीक आज़ादी के हवाले से जो प्रोपेगेंडा किया जाता रहा है वो इतना पुरअसर है कि आज असल हक़ाइक़ कहीं गुम होकर रह गए हैं। मैं हूं साहिल चौधरी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल वी एंड वर्ल्ड। आज हम कुछ ऐसे मुगालतों के बारे में बात करेंगे जो कि हमारे जहनों में हैं। पहला, 90,000 फौजियों का हथियार डालना। 1971 की जंग में कहा जाता है जो कि 90,000 फौजियों ने हथियार डाले थे, एक बहुत ही बड़ा मुगालता है। मशरकी पाकिस्तान में 90,000 फौजियों ने हथियार नहीं डाले थे। इस हवाले से शर्मिला भूस जो कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ाती हैं और भारत के कौमी रहनुमा सुभाष चंद्र बोस की पोती हैं, वो अपनी किताब डेड रेकनिंग में लिखती हैं कि 1971 के अदाद शुमार में 93,000 पाकिस्तानी फ़ौजियों के हथियार डालने के मामले पर इस कदर तकरार की गई है कि तकरीबन अब ये नाकाबिले तरतीब शक्ल इख्तियार कर चुके हैं। इस तादाद के बारे में सब मुगालते का शिकार हैं। भारत के पास जंगी कैदियों के बारे में एदाद शुमार दुरुस्त होने चाहिए, ताहम ऐसा नहीं है। मार्च 1971 में मशरकी पाकिस्तान में मौजूद मगरबी पाकिस्तान के सिपाहियों की कुल तादाद 12,000 थी। नाजुक सूरत हाल से निपटने के लिए मज़ीद दस्ते लाए गए। 1971 में कमांड लेफ्टिनेंट जनरल A.A.K. नियाज़ी के मुताबिक इनके पास फ़ौज के मजमूई तौर पर 34,000 अफसर और सिपाही थे। बाकी पुलिस, 16 ऑफिसर, स्टाफ और ख़वातीन और बच्चे रह जाते हैं। हाँ, इनको मिलाकर तहवील में लिए जाने वालों की तादाद दुरुस्त हो सकती है, ताहम ये कहना कि 93,000 फ़ौजियों को कैदी बनाया गया सरासर झूठ है। क्या वाकया ही शेख मुजीब को इक़्तिदार देने से पाकिस्तान बच सकता था? ये भी एक अजीम किस्म का मुगालता जो हमारी कौम के जहनों में है। एक आम तअस्सुर यही है कि अगर 1971 के आम इंतखाबात में अवामी लीग को बरतरी पर इक़्तिदार दे दिया जाता तो पाकिस्तान बचाया जा सकता था, लेकिन किसी को ये नहीं मालूम कि शेख मुजीब के वो 6 निकात कौन से थे जिनकी वजह से उन्होंने इंतखाबात जीते थे। इनमें अलग अलग करेंसी और बैंकिंग सिस्टम, ज़र मुबादला के अलग अकाउंट्स, दूसरे ममालिक से तिजारत में खुद मुख्तारी, अलग अलग फ़ौज होगी और वफाक के पास सिर्फ महदूद दफ़ा और खारजा अमूर शामिल थे। अब अगर अवामी लीग अपने मंशूर पर अमल करती तो मशरकी पाकिस्तान के अलावा मगरबी पाकिस्तान भी कई टुकड़ों में तकसीम हो जाता। हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट के मुताबिक भारत की मशरकी पाकिस्तान में रियासत मुखालफ अनासर के साथ मिली भगत के बराह रास्त शहादत इस वक्त सामने आई जब 1967 में अगरतला साजिश केस अफशा हुआ। मगरबी पाकिस्तान को पाकिस्तान से अलहदा करने के लिए एक तंजीम बनाई गई और शेख मुजीबुर रहमान इससे मुंसलिक हो गए थे। भारत ने न सिर्फ मशरकी पाकिस्तान में बगावत मनज़्ज़म करने के लिए असले और माली इमदाद देने का वादा किया, बल्कि इसने ये हामी भी भरी कि मशरकी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान को एक दूसरे से मुंसलिक करने के फ़ज़ाई और समुद्री रास्ते भी बंद कर देगा। मारूफ सफारतकार अफरासियाब मेहदी हाशमी अपनी किताब सकूत ढाका कितनी हकीकत कितना अफसाना में लिखते हैं कि बांग्लादेश अखबार टेलीस्टार के 14 अगस्त 2012 के शुमारे में अवामी लीग के तज्ज़िया निगार बदरुल अहसन ने लिखा है कि 1950 में शेख मुजीब जो इस वक्त एक नौजवान सियासतदान था ने मुत्तहिदा पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हुसैन शहीद सोहरावर्दी जो खुद भी बंगाली थे से एक सवाल पूछा, क्या मशरकी पाकिस्तान के लिए किसी दिन आज़ादी हासिल करना मुमकिन होगा? इस पर वज़ीर आज़म हुसैन शहीद सोहरावर्दी ने मुजीब को तंबिया करते हुए कहा, कभी ऐसा ख्याल भी अपने जहन में मत लाना, पाकिस्तान एक बहुत बड़ी भारी कीमत अदा करके हासिल किया गया है और इसको मुत्तहिद रखना हमारा फ़र्ज़ है। मुजीब बड़बड़ाया और बोला, जब वक्त आया हम अपना काम कर दिखाएंगे। इसके अलावा एक और बहुत बड़ा मुगालता जो हमारे जहनों में है वो ये कि 30 लाख लोगों का कत्ल। बांग्लादेश की तहरीक में 30 लाख लोगों की हलाकत और 2 लाख ख़वातीन की बेहुरमती की तादाद सबसे पहले इस वक्त सामने आई थी जब शेख मुजीबुर रहमान साहब पहली बार पाकिस्तान की जेल से रिहा होकर
پہلے برطانیہ گئے اور وہاں سے براستہ بھارت بنگلہ دیش پہنچا تھا۔ اس نے جنوری 1972 کو ڈھاکہ میں بیان دیا، آزادی کے دوران ہمارے 30 لاکھ لوگوں کو قتل کیا گیا۔ میں پورے یقین سے کہتا ہوں کہ دنیا کی تاریخ میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی کہ کسی تاریخ آزادی میں اتنی بھاری جانوں کی قربانی دی گئی ہو۔ دنیا کے کئی آزاد اداروں، صحافیوں اور مصنفین نے اس تعداد کو مبالغہ قرار دیا ہے۔ ناروے کے پیس ریسرچ انسٹی ٹیوٹ کے مطابق بنگلہ دیش کی تحریک کے دوران مرنے والوں کی تعداد 58,000 تھی، جبکہ حمود الرحمن کمیشن رپورٹ میں یہ تعداد 26,000 بتائی گئی ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ خود بنگلہ دیش کی حکومت نے جنوری 1972 میں مرنے والوں کی درست تعداد معلوم کرنے کے لیے ایک کمیٹی بنائی جس کے سربراہ ایک ڈپٹی IG پولیس تھی، لیکن اس کمیٹی کی کوئی رپورٹ آج تک سامنے نہیں آ سکی، شاید اس لیے کہ مرنے والوں کی اصل تعداد 30 لاکھ کے ہندسے سے کوسوں دور تھی۔ بنگالی صحافی تجمل حسین لکھتے ہیں کہ اگر 30 لاکھ کی تعداد کو درست مان لیا جائے تو اس حساب سے 25 مارچ سے 16 دسمبر تک 9 ماہ میں 267 دن بنتے ہیں، یعنی ہر روز 11,236 لوگ مارے گئے۔ اس سے بڑا مبالغہ اور کیا ہو سکتا ہے؟ ایک اور بڑا جھوٹ، 2 لاکھ بنگالی خواتین کا ریپ۔ 30 لاکھ لوگوں کے قتل عام کی طرح 2 لاکھ بنگالی خواتین کے ریپ کی کہانی بھی شیخ مجیب الرحمان صاحب نے شروع کی تھی۔ اس کا پردہ بھی اس وقت چاک ہوا جب شیخ مجیب نے خود برطانیہ سے درخواست کی کہ پاکستانی فوج نے 2 لاکھ خواتین کی بے حرمتی کی ہے، اس لیے وہ خصوصی ٹیمیں بنگلہ دیش بھیجیں تاکہ ان خواتین کا اسقاط حمل کروایا جا سکے۔ جب برطانیہ سے ٹیم آئی تو ان کے پاس اسقاط حمل کے صرف 100 کیس آئے۔ ایک اور بات، ذوالفقار علی بھٹو نے ادھر ہم ادھر تم کا نعرہ لگایا تھا۔ دراصل یہ لفظ ذوالفقار علی بھٹو کے نہیں بلکہ اس زمانے کے ایک اخبار روزنامہ آزاد کی سرخی ہے جو مشہور صحافی عباس اطہر کے زور قلم کا نتیجہ ہے۔ یہ 1970 کے دنوں کی بات ہے۔ ابھی کچھ عرصہ پہلے انتخابات ہوئے تھے جن میں شیخ مجیب الرحمان کی عوامی لیگ نے مشرقی پاکستان میں بھاری اکثریت حاصل کی تھی، جبکہ مغربی پاکستان میں ذوالفقار علی بھٹو کی تحریک نے اکثریت حاصل کی تھی۔ جب انتقال اقتدار کے سلسلے میں بات چل رہی تھی کہ ذوالفقار علی بھٹو نے ایک جلسے میں شیخ مجیب کو مخاطب کر کے کہا کہ اگر مشرقی پاکستان میں آپ نے اکثریت حاصل کی ہے تو مغربی پاکستان میں ہماری اکثریت ہے۔ اس بات کا خلاصہ عباس اطہر نے ادھر ہم اور ادھر تم کی شکل میں بیان کیا، لیکن اس کا مطلب یہ لیا جاتا ہے کہ بھٹو نے یہ کہا تھا کہ مشرقی پاکستان میں تمہاری حکومت بنے اور مغربی پاکستان میں ہماری، یعنی اس سے ملک توڑنے کا اشارہ ملتا ہے۔ حالانکہ بھٹو کا نہ تو کوئی ایسا نظریہ تھا اور نہ ہی اس کی بات کا یہ مطلب تھا۔ ناظرین، ان سب حقائق کے متعلق آپ کی کیا رائے ہے؟ مجیب الرحمان کے متعلق آپ کی کیا رائے ہے؟ سکوٹ ڈھاکہ کے متعلق آپ کی کیا رائے ہے؟ ان سب باتوں کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔